अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद सलाम अर्ज करदा हूं। उम्मीद करना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सके। जी दोस्तों, कल वीडियो मैं बनाई है तो सारी ठीक हो सी। असल परसों लादी गैंग दे घर दे उत्ते हमला किया है राशिद जियानी। पता था को दोस्तों को। अच्छा, वो जड़ा हमला किया है उनके घर के उत्ते 4 लाख राकड़ लांचर मारा ने मूसे के घर के उत्ते। ते उस तो पहले ही मारा ने यकूब ते मूसा तो भिरा है ना आपस में। इन्हों के घर के उत्ते मारा ने उसड़ी की मां जख्मी की ने वत वन के राकड़ लांचर मारे ने इन्हों के घर के उत्ते। मूसा कौन आई कल मूसे वत अपनी एक वीडियो बनाई है कि जिंदे विच उस आखाए कि मैं जिंदा हाँ। उस जवाब दे विच इब्राहिम चक्रानी वीडियो बनाइए उसका जवाब देने वास्ते। ये देखो। अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? सिट्टो खैर है? तो भैया ठीक है। आवे मूसा अदा क्यों खैर है? वीडियो भरी पाए अदा बेगुना जाने को फैर मरे से राही क्यों लाचार तो मरे देन सुनदा पाए इतना जान मार रही वैसे गल ले वैसे होने नाल वीडियो बना पाए मिले लाचार मार। जी दोस्तों, देखी हुई वीडियो ये सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल इसको समझते हैं। इस पंगे पूरे अगे थोड़े नुकसान किते। अल्लाह जन्नत नसीब करे के खाखों। इस पंगे पूजे दे भी सोशल मीडिया के इस्तेमाल दे विच 23 मई 2023 को अदालत के सामने उसको मार दिता गया। तकरीबन साल थी माना ला 10 महीने से। उस दे जवाब दे विच बसरा मरीडी सोशल मीडिया के उत्ते आए एक बे को धमकियां दित्तियां ने। बसरा मरीडी भी इस दुनिया तो लगा गया। अल्लाह ताला उसको भी जन्नत नसीब करे। अल्लाह पाक रहम करे। खुदा ब चक्रानी रमजान बलछानी दे अज़ा कटे हैं सोशल मीडिया के उत्ते जेडे सट्टिया ने कोहराम पूरे पाकिस्तान मच गया। वजीर आजम को भी उसके खिलाफ नोटिस गिनना पड़ गया। उनको भी सोशल मीडिया घिन गया। ये हुण भला ये हिक बे दे नाल जे सोशल मीडिया के उत्ते हिक बे को धमकियां तड़ियां यार ये मुनासिब नहीं। हुण अगर एक बंदा वीडियो बनाए सी तो साफ ज़ाहिर है उस जवाब देने वास्ते परला मजबूर थी वेंदा है कि मैं जवाब देवां। अगर जवाब न देवे तो परलाक सी जना बुज़दिल डर गई। तो यार सोशल मीडिया ते मेहरबानी करो ये मनफी सरगर्मियां ना यो करो। ये कोई चंगी गाल तो नहीं। तुसां देखो कि बसरे मरीडी के कत्ल थिवण को पहले तक सैफी दरबार दियां वीडियोज हैं मीडिया के उत्ते। सोशल मीडिया तुस बना के सटियां हैं। लेकिन जिदन का बसरे मरीडी वाला वकूआ थे उस तो बाद तुसां मैं को दसो एक वीडियो भी जड़ा ना दरबार खानदान की नहीं है सोशल मीडिया के उत्ते। वो साईं अपने आप को झल गए। असा इन्हों को यकूब को मूसे को इब्राहिम को राशिद को इन्हें सारा को सारी गुजारिश है कि यार सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल न करो। न दो एक बे को धमकियां, न दो एक बे को तड़ियां। ते ये भी सारी गुजारिश है कि यार घरों के उत्ते हमला जड़ा ना ये को मुनासिब गाल तो नहीं। घरों के उत्ते हमला कर देंदे वे खवातीन जख्मी थी गए। यार ये कोई मर्दानगी तो नहीं। बलोचन ये रिवायत तो नहीं। मेहरबानी करो यार
کچھ سکون نال جڑا ہے نا آپ ہی رہو، بنا کو سکون نال راہ ڈو، پچھا دید مار کے دیکھو تھوڑے کتنے اچھے اچھے سنگتی، تھوڑے کتنے پیارے پیارے دوست اس دنیا تو چلے گئے۔ جڑے سوشل میڈیا تے کونی او گمنام ہے۔ جڑے تساں سوشل میڈیا تے آسو، تڑیاں لے سو، اصلے دی نمائش کرے سو، تساں اداراں دی ایجنسیاں دی لسٹ تھوڑا شمار تھی ویسے۔ جڑے تھوڑا اون لسٹ نہ آ ویندا تو بس تھوڑی زندگی کو بہت زیادہ خطرات ہونے یار۔ سوشل میڈیا تے یہ اصلے دی نمائش نہ کرو۔ اس تو علاوہ کہ نوجوان نسل کو بہت غلط پیغام ویندا جڑا اساں سوشل میڈیا تے اصلہ چاہ کے آنے ہیں۔ اساں اپنی نوجوان نسل کو کیڑا پیغام دے پے ہیں؟ یہ پیغام دے پے ہیں کہ یار تساں یہ کم کرو، نہیں یار۔ کتنے جوان لگے گئے 20 سال 22 سال 18 سال 25 سال اس عمر دے وچ لگے گئے۔ اج جنہاں دے بال یتیم تھی گئے، یقین کرو انہاں بچوں دے سر دے اوتے ہاتھ رکھن والا کوئی ہے؟ کیا انہاں دا کوئی مستقبل محفوظ ہے؟ وہ سکول ویسن، وہ 4 جماعتاں پڑھ سن، اپنا کوئی عزت دا روزگار کرے سن، انہاں واسطے اور کتنے مسائل ہیں جڑیاں انہاں دی بیویاں جوانی دے وچ بیوہ تھی گئی ہیں۔ پہاڑ جتنی زندگی پئی ہے وہ کیویں گزرے سن یار۔ یار کچھ تھوڑا اپنے آپ تے بھی رحم کرو۔ مری ابراہیم خان تیرے کولی گزارش ہے، موسے کولی میری یہ گزارش ہے، تے راشد کولی بھی یہ گزارش ہے کہ یار ایک بید نال جڑا نا ہن ایک کام نہ کرو۔ ٹھیک ہے تھوڑا راضی نامہ تھیا آئی قرآن دے تے ابراہیم خان میں رات ویڈیو لکھا ہے تھوڑا راضی نامہ تھیا آئی انہاں بد عہدی کی ہے یا جی میں تساں آدھے بھی وہ پولیس نال مل جانے پولیس دی مخبری کریں یار۔ اگر یہ تھوڑے معاملات انہاں کو آپس دی طے کرو، سوشل میڈیا دے تے یار انہاں کو ہائی لائٹ نہ کرو یار، بڑی مہربانی ہو سی۔ ایک بے کو پنگے پوزے چھوڑے وہ۔ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے کہ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو ہدایت دے، خاص طور تے اللہ پاک کو سیدھے رستے تے چلاوے، سیدھے رستے تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ اساں تا بھرا یا دعا کر سکنے ہیں جی دوستو یہ آج دی ویڈیو ہے۔ کل وقت انشاءاللہ زندگی رہ گئی تمہارے نویں موضوع نال بھراواں دی خدمت وچ حاضر تھی سوں۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔